बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, एक तो होते हैं इरशादात और एक होते हैं हफ़वात। और जब किसी आदमी का दिमाग अवामी मुहावरे के मुताबिक पटड़ी से उतर जाता है तो फिर उसके मुंह से क्या निकलता है, मैं उसकी वजाहत नहीं करता। वो आप खुद समझ जाइए कि वो उनको किस ज़ुमरे में रखा जाता है, उन इरशादात को, या जो भी कह लें। नाज़रीन, इमरान खान ने 2-3 दिनों में जो अजीबो-गरीब बातें की है, उन पर अगर बात की जाए तो 1 घंटा भी कम है, लेकिन मैंने 4-5 मिनट में ये उस पर तबसरा करना है। उसने सर-ए-फ़हरिस्त एक तो बड़ी बात ये एक बात की है कि मैं दुबई और न्यूयॉर्क जैसी इमारतें पाकिस्तान में बनाऊँगा, यानी स्काई स्क्रैपर्स, जो बहुत बड़े-बड़े टावर होते हैं। अमेरिका और कई मुल्कों में तो 100 से ऊपर मंजिलों के बहुत सी इमारतें बन गई हैं, जबकि आम तौर पर स्काई स्क्रैपर जो है 70, 80, 90 मंजिलों पर मुश्तमिल होते हैं, इससे कम नहीं होते। इतनी बड़ी-बड़ी इमारतें बनाने का ये बता रहा है, और इसको ये पता नहीं है कि ये पाकिस्तान की जो माशी हालत है, इसमें इस तरह के स्काई स्क्रैपर कौन बनाएगा। और फिर ये है कि हुकूमत ये दुनिया में किसी भी जगह इस तरह की बिल्डिंग्स हुकूमत नहीं बनाया करती। ये सरमायाकार इदारे, बिज़नेस ग्रुप और बड़े-बड़े आलमी इदारे ये बनाते हैं, और या जिनके पास बेअंदाज़ दौलत हो, जैसे कि अरब मुल्कों के हुक्मरानों के पास बेपनाह दौलत है, या बहुत बड़े-बड़े बिज़नेस टाइकून। पाकिस्तान में ना कोई इस तरह का बिज़नेस टाइकून है, और ना ही पाकिस्तान में इस तरह का कोई फैमिली है, और ना ही पाकिस्तान में इस तरह के बिज़नेस ग्रुप है जो इतनी बड़ी इमारत बनाकर उससे मुनाफा कमा सके। तो या तो ये पटड़ी से उतरने वाली बात है, या फिर ये है कि कोई आलमी एजेंडा है जिसके तहत बाहर से कुछ लोगों को बुलाकर यहाँ पाकिस्तान की ज़मीन उनके हवाले की जाएगी, किसी टेक्निकल गुंजाइश निकाल कर, कोई कानून साजी करके। जिस तरह के कराची के एक जजीरे के बारे में कहा जाता था कि सिंध हुकूमत से जो इनका झगड़ा हुआ, वो ये था कि ये कराची का जजीरा किसी दूसरे मुल्क को देना चाहते थे, किसी न किसी हीले बहाने। फिर वो वहाँ कैसीनो बनाता या कोई अड्डा बनाता, वल्लाह आलम। और अड्डे की बात आई तो आपने ये खबर भी सुन ली होगी कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इस बात पर गौर हो रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस में फ़ैशन शो के लिए दुकानें किराए पर दे दी जाएँ। यानी जहाँ वादा तो किया था वहाँ यूनिवर्सिटी बनाने का, और वहाँ होंगे फ़ैशन शोज़ के मराकज़, फ़ैशन के गारमेंट्स के बनाने के मराकज़। यानी वो कल्चर वज़ीर-ए-आज़म हाउस, उस कल्चर का हेडक्वार्टर वज़ीर-ए-आज़म हाउस बनेगा, जिसका मुज़ाहरा हमने धरनों के दौरान देखा। ये इमारतों वाली बात एक लतीफ़ा है या एक ख़तरनाक संजीदा इशारा आने वाली प्लानिंग का, ये कुछ दिनों तक पता चल जाएगा। दूसरी बात, उन्होंने इमरान खान ने खेलों के हवाले से की कि खेलों में मसलसल ज़वाल आ रहा है और इसकी ज़िम्मेदार माजी की हुकूमतें हैं। इमरान खान को ये याद नहीं रहा कि माजी की हुकूमतें जब हुक्मरान थी तो पाकिस्तान ने वर्ल्ड कप जीता था, और जब से इमरान खान आए हैं क्रिकेट मसलसल ज़वाल का शिकार है। और हालिया ओलंपिक्स में जो जापान में हुई, पाकिस्तान ने 0 तमगा हासिल किया, जबकि दूसरे जितने भी हिस्सा लेने वाले थे कुछ ना कुछ मेडल लेकर आए। और ये इमरान खान ने इसी इंटरव्यू में कहा कि मैंने स्पोर्ट्स में ट्रिपल पीएचडी कर रखा है। स्पोर्ट्स एक टेक्निकल बात है, उसमें इसने ट्रिपल पीएचडी कर रखा है। पीएचडी हमेशा थ्योरेटिकल होता है और प्रैक्टिकल में पीएचडी नहीं होता। जो भी है, इस बात में, इस बहस में नहीं जाते, लेकिन ये भी एक हमाकत की बात है कि स्पोर्ट्स में इसने ट्रिपल पीएचडी कर रखा है। इससे बेहतर था वो ये कह देता कि मैंने ट्रिपल एम में कर रखा है। तो इस ट्रिपल एम में या ट्रिपल पीएचडी के दौर में पाकिस्तान में खेलों का कब्रिस्तान बन गया, और खेल का मेयार दफन होकर रह गया। और ये खुद को ये क्या कह रहा है। फिर इसने कहा कि पाकिस्तान में अब भी पाकिस्तान दूसरे मुल्कों से सस्ता मुल्क है। ये एक नहायत बेरहमाना किस्म का झूठ है और गलत बयानी है, गुमराह करने की कोशिश है। बहुत सारे मुल्क हैं जहां पाकिस्तान से चीज़ें महंगी हैं, लेकिन वो पाकिस्तान से सस्ते हैं। कैसे? इस तरह की मिसाल के तौर पर, मैं किसी मुल्क का नाम नहीं लेता, ना ही मेरे पास एदाद शुमार है अलग अलग, वो आप ढूंढ सकते हैं। मिसाल के तौर पर किसी मुल्क में रोटी जो है वो 100 रुपये की है, सपोज़। पाकिस्तान में रोटी 20 रुपये की, यानी पाकिस्तान से 5 गुना ज़्यादा महंगी रोटी है। लेकिन वहाँ जो बुनियादी मुशायरा है, जो कम से कम उजरत है, वो भी इतनी ज़्यादा डॉलर और पाउंड में है कि वो 2.5-3 लाख रुपए पाकिस्तान के बन जाते हैं। तो इसने ये तो ज़िक्र किया कि वहाँ चीज़ें महंगी हैं, ये ज़िक्र नहीं किया कि वहाँ आमदनी कितनी है, वहाँ की जीडीपी कितनी है, वहाँ गुर्बत की शरह क्या है, वहाँ पर कैपिटा इनकम क्या है, और जो माशी तफावत है वो कितना कम है। यहाँ तो माशी तफावत का ये हाल है
کہ پاکستان کا جو 40% سے زیادہ حصہ ہے آبادی کا، وہ دال روٹی بڑی مشکل سے کھا رہا ہے، اور روٹی کی انہوں نے بچت شروع کی ہے۔ بچت سے مراد یہ ہے کہ اگر بچوں کو پہلے 2 روٹی دیتے تھے یا 1.5 دیتے تھے تو اب 1 روٹی دیتے ہیں، اور بچوں کے لیے ٹافیاں اور پھل یہ سارے قصہ ماضی بن گئے، خواب و خیال بن گئے۔ پاکستان کا یہ حال کر دیا۔ پھر ناظرین تیسرا لطیفہ اس نے یہ کہا کہ اگر ہم نے لاک ڈاؤن کیا تو معیشت برباد ہو جائے گی اور مزدور بھوکے مر جائیں گے۔ حضور معیشت تو آپ نے پہلے ہی برباد کر دی ہے، معیشت کو مزید برباد کرنے کا اندیشہ آپ کو کہاں سے ہو گیا؟ اور غریب تو پہلے ہی بھوکا مر رہا ہے، اور غریب مزدور نہیں، جتنے بھی غریب ہیں وہ بھوکے مر رہے ہیں۔ اب بھوکوں مارنے کا اس سے بھی زیادہ کوئی کڑا پیمانہ آپ نے تلاش کر لیا جس پر عمل کرنے کا ارادہ ہے؟ یعنی کوئی بات بھی اس نے اپنے سینسز میں رہ کر نہیں کی۔ عجیب و غریب لاجانی باتیں، سپورٹس کے زوال کا بھی اپوزیشن کو ذمہ دار قرار دے دیا۔ کوئی بھی بات کریں اپوزیشن ذمہ دار ہے، جو ماضی کی حکومتیں ذمہ دار ہیں۔ تو یہ اس کی جو ارشادات ہیں یہ مجھے تو پٹڑی سے اترنے والی بات لگتے ہیں۔ ارینج قسم کی ٹیلی فون کالوں کا انتظام کر کے عجیب و غریب قسم کی لاجانی جھوٹی اور فضولیات قسم کی باتیں کرنے والا وزیر اعظم عوام ان جوابات کو نہیں مانگ رہی جو یہ دیا کرتا ہے۔ عوام پوچھ رہے ہیں کہ آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم پاکستان میں لوٹی ہوئی رقم لائیں گے، اربوں ڈالر کی، سینکڑوں ارب ڈالر کی، اس کے بجائے آپ نے ہزاروں ارب کا قرضہ چڑھا دیا ہے۔ اس کا جواب دیں، اور اس کا جواب دیں کہ یہ قرضہ جا کہاں رہا ہے۔ کیونکہ ناظرین یہ دنیا بھر میں ایک چیز پریکٹس ہے کہ جب کوئی ملک قرضہ لیتا ہے تو وہ قرضے کی رقم کہاں جاتی ہے وہ صاف نظر آتا ہے۔ یا تو وہ ترقیاتی منصوبوں پر لگتی ہے، یا پھر وہ اگر ملک کا پچھلے عرصے میں کوئی دیوالیہ پن تھا تو اس کو کور کرنے میں لگتی ہے، یعنی قرضے اتارنے میں لگتی ہے، قرضوں کا سود عطا کرنے میں لگتی ہے۔ یہ قرضے ضرور اتار رہے ہیں لیکن ان کا پروپورشن جو ہے وہ 15% بھی نہیں ہے۔ باقی 85% قرضہ کہاں جا رہا ہے؟ کیونکہ پاکستان میں کسی بھی جگہ کسی بھی قسم کی کوئی ترقیاتی سرگرمی نہیں ہو رہی، یہاں تک کہ کوئی گٹر کا ڈھکن بھی وفاقی حکومت کے خزانے سے نہیں لگ رہا، تو پھر یہ رقم کہاں جا رہی ہے؟ اور کل ہی میں نے اپوزیشن کے ایک لیڈر کا بیان پڑھا کہ کرونا کی مدد کے لیے، کرونا کے مریضوں کی مدد کے لیے اور مرض پر قابو پانے کے لیے اربوں ڈالر پاکستان کی امداد ملی، جن کی مالیت خربوں میں ہے۔ وہ کہاں ہے؟ وہ کہاں خرچ کی گئی؟ تو اس پر مجھے وہ ایک شعر یاد آیا کہ مجھ سے وہ بات کیوں پوچھتے ہو جو بتانے کے قابل نہیں ہے۔ تو اب جناب یہ عمران خان سے سوال تو نہ کریں، میرا خیال ہے اگر علیمہ باجی سے سوال کر لیں تو شاید وہ بتا دیں کہ وہ رقم کہاں گئی۔ ناظرین خدا سے دعا کریں کہ یہ قومی خزانہ لوٹ مار کرنے والوں اور ملک پر قرضے کا انبار چڑھانے والوں سے نجات کی کوئی سبیل نکلے، کیونکہ یہ خواہش کوئی سیاسی خواہش نہیں ہے، یہ ملک کو بچانے کی خواہش ہے، یہ ملک کے غریبوں کو بچانے کی خواہش ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کا تعلیمی مستقبل تباہ کرنے کا جو عمران خان کا منصوبہ ہے، جو وہ یہ لے کر آیا ہے اور بچوں کو اسکولوں سے دور رکھ رہا ہے، 40% سے لے کر 50% تک کی آبادی جو ہے اس قابل نہیں رہی کہ وہ اپنے بچوں کو اسکولوں میں پڑھائے، اور اوپر سے یہ ظالم اتنے زیادہ ظالمانہ مذاق کرتے ہیں۔ مثلا ان کا جو وزیر اطلاعات ہے، ایک کالم میں ایک خوش آمدید درباری قصیدہ نگار نے کالم لکھا ہے اور اس نے لکھا ہے کہ یہ اپوزیشن شور مچا رہی ہے کہ پاکستان میں غربت بڑھ گئی ہے، اور دوسری طرف صورتحال یہ ہے کہ شمالی علاقوں میں لاکھوں لوگوں نے چھٹیاں منائیں اور وہاں کروڑوں روپے کا خرچہ کیا۔ تو حضور عرض یہ ہے کہ یہی تو شکوہ ہے کہ غریب طبقے سے متوسط طبقے سے مڈل کلاس سے دولت چھین کر، ان کی جیبیں کاٹ کر، ان کا پیٹ کاٹ کر، ان کے بچوں کے چہروں سے مسکراہٹ چھین کر یہ ساری دولت اوپر کے 5-10% آبادی کی جیبوں میں منتقل کی جا رہی ہے، جن کے پاس پہلے ہی اربوں روپیہ ہے، پہلے ہی خربوں روپیہ ہے، اور ان کو یہ مزید نواز رہے ہیں اور غریبوں کو مزید ننگا اور بھوکا کر رہے ہیں۔ تو جب وہ امیروں کے پاس اتنا زیادہ پیسہ آئے گا تو وہ سواد کیا ہوا تو سوئٹزرلینڈ میں بھی جا سکتے ہیں۔ یعنی مذاق اڑانے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستان میں غربت کہاں ہے، یہ فواد چودھری صاحب نے فقرہ کہا اور اس خوش آمدی درباری کالم نویس نے یہ فقرہ اپنے کالم میں لکھا۔ اس پر استغفار ہی کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین اسی استغفار پر خدا حافظ۔